अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन 2024 का अमल पुरअमन अंदाज में इख्तिताम को पहुंचा है, जिस पर तमाम मुतल्लिका इदारे मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अलबत्ता मोबाइल और इंटरनेट की बंदिश से जो मसाइल सामने आए और इसी तरह इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी नताइज के ऐलान में गैर मामूली ताखीर से इलेक्शन की शफाफियत पर शकूक व शुबहात के बादल छाए रहे। इस दौरान अफवाहें भी गर्दिश करती रहीं और हर किसी ने अपनी अपनी मालूमात के मुताबिक उस पर तबसरा किया। हालांकि ये सिक्योरिटी रीजंस की बिना पर जो है वो बंद की गई थी और नागुज़ीर थी, ज़ाहिर है इसकी वजाहत भी वजारत दाखिला ने की है। लेकिन ये एक ऐसा इशू है कि जो जिस पर तबसरे मुल्की और गैर मुल्की मीडिया में होते रहेंगे। अब हम इस इंतखाबी अमल के सियासी असरात पर बात करते हैं। हमने इलेक्शन से 2 रोज पहले बात की थी कि साख के बहरान की वजह से, यानी क्रेडिबिलिटी की का जो फुकदान है उसकी वजह से लोग बेयकीनी का शिकार हैं और 8 फरवरी के इलेक्शन के इनेकाद पर भी शकूक व शुबहात का इजहार कर रहे हैं। अब अगर हम पोस्ट इलेक्शन सिनेरियो पर बात करें, चूंकि इलेक्शन तो हो चुके, तो भी खदशात और अंदेशों का एक और सैलाब है जिसका इस वक्त कौम को सामना है और मुख्तलिफ किस्म के सवालात लोगों के जहनों में पैदा हो रहे हैं। यानी इलेक्शन के इनेकाद का बुनियादी मकसद तो ये था कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम पैदा हो, मगर ये सवाल अब भी अपनी जगह मौजूद है कि क्या आने वाले दिनों में हम ये हदफ हासिल कर पाएंगे, यानी इन इलेक्शंस के नतीजे में पाकिस्तान सियासी और माशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ेगा। इस तरह के कई सवालात हैं जिन पर हम कोशिश करेंगे कि आगे चलकर बात हो। अब तक के इंतखाबात का जायजा लें तो कौमी असम्बली की 265 में से कोई 256 हल्कों के नताइज आ चुके हैं। जाहिर है कि इलेक्शन कमीशन ने ऑफिशियली ऐलान नहीं किया, लेकिन इनको आप गैर सरकारी नताइज कह सकते हैं, जिसके मुताबिक सबसे ज्यादा नशिस्तें 100 नशिस्तें आज़ाद उम्मीदवारों ने हासिल की हैं, जिनमें से जाहिर है कि बहुत बड़ी और गालिब अक्सरियत का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, जिनके पास बाकायदा निशान नहीं था और एज अ पार्टी वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सके, तो लोगों ने आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा। इसी तरह मुस्लिम लीग नून की बात की जाए तो उनके पास 73 हैं, पीपल्स पार्टी के पास 54 हैं, MQM के पास 17 हैं, JUI के पास 3 हैं और मुस्लिम लीग पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो चौधरी शुजात की है उसके पास भी 3 नशिस्तें हैं। अगर मुमकिन इत्तेहादी जमातों की नशिस्तों की बात की जाए, उनको जमा किया जाए तो ये 150 के करीब बनती हैं, जबकि कौमी असम्बली में हुकूमत साजी के लिए 169 वोट दरकार होते हैं और अगर आप इसमें मखसूस नशिस्तों का इजाफा भी कर लें तो ये तादाद कोई 186 बन जाती है। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि नवाज लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर छोटी जमातें मिलकर अगर हुकूमत बनाना चाहें, जिसके लिए ज़ाहिर इस वक्त जोड़ तोड़ पूरे अरूज पर है, तो ये तादाद पूरी करने के लिए उन्हें 10 से 15 आज़ाद अरकान की हमायत दरकार होगी, जो कि वो आसानी से हासिल कर सकते हैं और शायद इससे ज़्यादा भी उन्हें हासिल हो जाए। बाय द वे, मुस्लिम लीग नून का ये दावा है कि PTI की हमायत याफ्ता कई आज़ाद अरकान भी इससे राब्ते में है। ये दावा भी कुछ देर पहले डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने किया, उससे पहले अपना इसहाक डार भी कर चुके हैं, मगर ये दावा फिलहाल तस्दीक तलब है और वैसे भी वफादारी तब्दील न करने के हवाले से PTI के जो उम्मीदवार हैं उनके हल्फनामे इलेक्शन से पहले मीडिया की जीनत बन चुके हैं। और उससे पहले ये भी हुआ कि जिन लोगों ने वफादारियां बदली, जिन सियासतदानों ने जब वो अपने हलकों में गए तो उनके साथ जो उनके पब्लिक ने या वोटर्स ने जो उसने सलूक किया, उसको देखकर शायद लोगों के लिए इतना आसान नहीं होगा कि वो अपनी वफादारी तब्दील करें और फिर जाके अवाम का सामना करें। बिलफर्ज मार अगर जोड़ तोड़ में कामयाबी के बाद हुकूमत बन जाती है, जिससे यकीनी तौर पर हुकूमत तो आसानी से बन जाएगी, तो फिर सवाल वही है कि क्या PDM की रेप्लिका या PDM प्लस हुकूमत होगी और क्या ऐसी ही हुकूमत बनाना मकसूद थी, और क्या अगर ऐसी हुकूमत बन गई तो वो मुल्क को दरपेश जो बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, खास तौर पर उसमें माशी चैलेंज है, उनको अचीव कर सकेगी, यानी उनसे काउंटर कर सकेगी। एक बात आप ये भी जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो है वो पहले 2/3 नहीं तो कम से कम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर इमर्ज करना चाहती थी, जिसका उन्हें बड़ी हद तक यकीन भी था। और आपने राना सनाउल्लाह का वो जुमला तो बड़ा मशहूर हुआ कि साड़ी गल हो गई है, मगर 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद सारे तज्जिए, सारी उम्मीदें और सारा जो जोश जज्बा था वो धरे का धरा रह गया। इसका नतीजा ये निकला कि पहले भारी अक्सरियत की बात करने वाले और एन पोलिंग के दिन हाथ जोड़कर मखलूत हुकूमत से पनाह मांगने वाले नवाज शरीफ जो है वो इलेक्शन के दूसरे दिन
پی ڈی ایم طرز کی مخلوط حکومت کے لیے مذاکرات پر مجبور دکھائی دیے۔ اگر ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ ایسی کوئی حکومت تشکیل پاتی ہے، یعنی پی ڈی ایم کی نقل کہیں یا پی ڈی ایم پلس کہیں، تو اس کے سامنے کئی بڑے چیلنجز ایسے ہوں گے، بلکہ یہ کہا جائے کہ ایسی حکومت کو اپنی بقا کا مسئلہ درپیش ہوگا تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا۔ سب سے پہلا اور اہم مسئلہ تو اس وقت جو موجودہ صورتحال میں چل رہا ہے وہ انتخابی نتائج کی سیٹلمنٹ اور انہیں تسلیم کیے جانے کا ہے۔ جو سب سے زیادہ نشستیں حاصل کرنے والا گروپ ہے وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ انتخابی نتائج اس کے لیے قابل قبول ہیں، بلکہ ان کا دعویٰ تو یہ ہے کہ ہمیں 170 نشستیں ملیں، کوئی 150 کا دعویٰ کر رہا ہے، کوئی 170 کا کر رہا ہے۔ اگر اس میں کمی بیشی بھی کر لیں، 10 20 30 اور کم بھی کر لیں تو 120 30 جو ہے وہ پھر بھی بنتی ہیں، اور اگر وہ بھی نہ کریں تو موجودہ نشستیں جو ان کی آزاد گروپ کی ہیں تو وہ 100 سے زائد وہ بھی بن رہی ہیں۔ ظاہر ہے کہ حکومت سازی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا، کیونکہ وہ پارٹی خود تو پارٹی نہیں ہے، لیکن وہ اگر کسی آنے والی حکومت جو ہے اس کے لیے اتنی بڑی تعداد ان کی ہے کہ وہ سنگین مسائل کھڑے کر سکتے ہیں۔ پھر جن درجنوں نشستوں پر نتائج چیلنج کیے جائیں گے، اور ایک اطلاع کے مطابق کم از کم 50 امیدوار جو ہیں وہ اپنے حریف کی جیت کو چیلنج کرنے کے لیے الیکشن ٹریبونل سے رجوع کر بھی چکے ہیں، اور ان میں سے بھی ظاہر ہے یقینی طور پر کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو ریلیف ملے گا، تو ایسی صورت میں حکومتی اتحاد جو ہوگا اس کا نمبر گیم کم ہوگا اور دوسرے گروپ کا یعنی آزاد گروپ کا ان کی نشستوں میں اضافہ ہوگا۔ اس سے بھی ایک پیچیدہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جس کو قابو کرنا یا جس کو کاؤنٹر کرنا حکومت کے لیے یقیناً ایک چیلنج ہوگا۔ اس وقت بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا تقریباً چاروں صوبوں میں مختلف علاقوں میں انتخابی نتائج کے حوالے سے احتجاج اور دھرنوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کراچی میں اگر ہم بات کریں تو جماعت اسلامی نے دھرنا دے رکھا ہے، اسی طرح سکھر میں جے یو آئی فے کا دھرنا چل رہا ہے خالد محمود سومرو کی قیادت میں۔ گجرات میں آپ نے دیکھا کہ کل جو ہے چودھری پرویز الہی کی اہلیہ کیسرا الہی کی احتجاجی ریلی پر فائرنگ بھی ہوئی، خاصا وہاں ہنگامہ ہوا۔ شانگلہ میں بھی اسی طرح کا واقعہ پیش آیا، پھر باجوڑ اور دیگر علاقوں میں بھی ہنگامہ آرائی، اور مطلب ہنگامہ کا نام ہی کہیں تو احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ بلوچستان کے علاقے زوب میں، قلعہ سیف اللہ میں وہاں سے بھی اطلاعات ہیں کہ انتخابی نتائج تسلیم نہ کرنے والے امیدواروں کے حامی جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ اگرچہ مین اسٹریم میڈیا جو ہے وہ اس کو اس طرح سے کور نہیں کر رہا یا نہیں کر پا رہا، کیونکہ ان کا فوکس جو ہے وہ زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ روزی پکچر دکھا رہے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس الیکشن میں جہاں کئی بڑے بڑے برج الٹے ہیں، وہیں پر مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف خود جو ہیں وہ مانسیرا کی نشست سے الیکشن ہار گئے شہزادہ گستاصب سے، جبکہ لاہور کی نشست NA30 سے بھی وہ یاسمین راشد کے مقابلے میں اگرچہ جیت گئے، مگر انہیں جیتنے میں خاصی تاخیر ہوئی، یعنی رات کو رزلٹ کچھ اور تھا اور صبح کچھ اور تھا۔ اس نشست پر ان کی جیت کو چیلنج کر دیا گیا ہے، اور اس طرح انہوں نے مانسیرا سے اپنی شکست کو چیلنج کیا ہے۔ تو اگر نواز شریف وزیر اعظم کے امیدوار کے طور پر سامنے آتے ہیں اور انتخابی اعتراض میں ٹریبونل ان کے خلاف فیصلہ دے دیتا ہے تو ان کی نشست بھی خطرے میں پڑ جائے گی، اور ظاہر ہے اس کے نتیجے میں وزارت عظمیٰ بھی خطرے سے دوچار ہو جاتی ہے۔ ویسے اس بات کا امکان تو کم ہی ہے کہ وہ پی ڈی ایم ٹائپ کسی حکومت کے وزیر اعظم بنیں گے، بلکہ شاید وہ یہ اعزاز ایک بار پھر اپنے برادر خود شہباز شریف کو دینا چاہیں گے۔ مخلوط حکومت میں اتحادی جماعتوں کی جانب سے ایک اور جو چیلنج ہوگا وہ اتحادی جماعتوں کی حصے داری کی جو خواہشات ہیں کہ مجھے اتنی وزارتیں ملیں اور یہ عہدے ملیں، یہ بھی ایک بڑا مشکل کام ہوگا، جس میں خاص طور پر MQM اور JUI جو ہے یہ دو جماعتیں ایسی ہیں کہ جن کو ہاتھ کے چھالے کی طرح سنبھال کر رکھنا پڑتا ہے، وہ جو کہتے ہیں نا ٹھیس نہ لگ جائے آپ گینوں کو۔ تو کیا پی ڈی ایم پلس جیسی ایک مخلوط حکومت ان ساری نزاکتوں کے ساتھ ملک کو درپیش مسائل اور معاشی چیلنج سے نبردآزما ہو سکے گی؟ اور کیا اندرون ملک مضبوط ترین اپوزیشن کو جو احتجاج کے موڈ میں ہو اس کو کاؤنٹر کر سکے گی؟ اور اسی طرح کے بے شمار سوالات اور ہیں جو 8 فروری کے الیکشن کے بعد لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہو رہے ہیں، اور یہ سوالات ایسے ہیں کہ شاید خود ان سب کے لیے بھی بڑا چیلنج ہیں، یعنی ان لوگوں کے لیے بھی یہ سوالات ایک چیلنج کا درجہ رکھتے ہیں جو خود بادشاہ بننا چاہتے ہیں یا پھر وہ بادشاہ گر ہیں۔